बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मोरखा 26 सितंबर 2025 बरोज़ जुमा माशाअल्लाह मार्केट ने ब्रेक लिया है। 2:30 बजे दोबारा इंशाल्लाह सेशन का आगाज़ होगा। सेकंड सेशन 2 घंटे का होता है, 4:30 बजे ऑफ हो जाता है। माशाअल्लाह से ब्रेक से पहले की जो मार्केट रही काफ़ी शानदार बेहतरीन, 2,500 पॉइंट्स प्लस 1,61,811 का इंडेक्स। अल्लाह ताला के हुक्म से जो मुझसे अल्लाह ताला ने कहलवाए तकरीबन वैसे ही हो रहा है। 1,61,000 का मैं क्या कहता, अल्लाह ने कहलवाया। 1,61,000 का इंडेक्स मैंने कहा था कि इंशाल्लाह होगा इसी हफ्ते, और देखें थर्सडे फ्राइडे का मुझसे अल्लाह ने कहलवाया था, और आज माशाल्लाह से 1,61,811 का ब्रेक लिया हुआ है। मजीद भी उम्मीद है 1,000-1,500 पॉइंट मजीद भी मार्केट इसमें ऐड कर सकती है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह मेरे साथ रहें दोस्तों। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को टैप किया कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया कीजिए, और ख़ुसूसन नए जो न्यू देखने वाले हैं वो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, और जो स्टॉक के साथ जुड़े हुए नए लोग हैं वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखें इंशाल्लाह इनको बहुत फ़ायदा होगा, नुकसान अल्लाह के हुक्म से नहीं होगा। जैसे मैं बोलता हूँ, क्योंकि 40-41 साल से मैं इस मार्केट में हूँ, इंशाल्लाह आपको नुकसान नहीं होगा। बहुत शुक्रिया एडवांस में। ब्रेक से पहले जो 12 बजे सेशन मिसाल क्लोज हुआ है, सस्पेंड हुई है मार्केट, ₹1.89, ₹1.89 WTL, ₹1.96 का हाई लगा। माशाल्लाह से 35 करोड़ 20 लाख शेयर का काम हो चुका है। ये समझे कि तकरीबन 2.25 घंटे में ये काम हुआ है, तो इसकी उम्मीद बहुत ज़्यादा हो गई है बढ़ने की। अल्लाह करे, बस अल्लाह कर सकता है सब। ₹2 आज क्रॉस करके क्लोजिंग आए तो ये इंशाल्लाह फिर आपको मैं नए टारगेट्स आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। इसकी बहुत अच्छी बातें आ रही हैं मार्केट में। वैसे भी मार्केट अच्छी है, बाकी सब ब्लू चिप्स वगैरह सारे अच्छे जा रहे हैं। मार्केट इंशाल्लाह कहीं नहीं जाती, मार्केट बढ़ेगी। अभी मार्केट ने काफ़ी आगे जाना है। खबरों का सेगमेंट शामिल करते हैं। IMF मिशन बिगिंस रिव्यू साइंस फाइनेंस मिनिस्टर, इन्होंने रिव्यू शुरुआत कर दी है। फाइनेंस मिनिस्टर साहब इंशाल्लाह 29 तारीख को आ जाएंगे और सितंबर को, तो फिर वो भी शामिल हो जाएंगे बातचीत में। उनके आने से भी इंशाल्लाह काफ़ी सपोर्ट मिलेगी। उम्मीद है कि बहुत आसानी के साथ ये ट्रांच भी हमारी मंजूर हो जाएगी 1 बिलियन की IMF से। क्रेसेंट स्टार इंश्योरेंस सिक्योर्स ACCP अप्रूवल फॉर ₹3 राइट्स इशू, ये इनके लिए अच्छी खबर है। क्रेसेंट स्टार के लिए राइट्स इशू ₹3 के हिसाब से अप्रूवल दी है SECP ने। Those Steels secures lender settlement asset resolution plan. Those Steels Limited has signed a settlement agreement with its syndicate of lender banks for outstanding liabilities worth ₹2.08 billion, paving the way for the company's financial restructuring and revival. अच्छी बात है, अगर दोस्त स्टील में रिवाइवल आता है तो इसके रेट यहाँ से अच्छे बढ़ सकते हैं, अगर ये सारी चीज़ें पॉजिटिव वे में हो जाती हैं जिस तरह के इन्होंने PSX को लिखा है। रिजर्व्स राइज मोडेस्टली बाय $22 मिलियन। जो टोटल रिजर्व हो गए हैं स्टेट बैंक के पास और कमर्शियल बैंक के पास, ये हो गए हैं अब 19.793 बिल, यानी कि टोटल ये हो गए हैं $बिलियन के। माशाल्लाह से ये हमारे रिजर्व्स का जो फ्रंट है ये भी आस्ते आस्ते थोड़े थोड़े करके बढ़ते जा रहे हैं। एक और खबर है, लोन इनफ्लोज नियरली डबल इन 2 मंथ्स। ये भी IMF की सपोर्ट की वजह से जो है हमें बहुत आसानी के साथ अब जो है इनफ्लोज मिलने शुरू हो गए हैं। तो ये 2 मंथ्स में समझ लें कि ये डबल हो गए हैं पिछले साल के मुकाबले में। SBP slows dollar buying to ease market pressure. Currency dealers say the State Bank of Pakistan has slowed down its dollar purchases from the interbank market in an apparent effort to maintain liquidity and contain pressure on the exchange rate amid a growing trade deficit. ये अच्छी बात है। SBP ने मार्केट से जो खरीदारी करते थे डॉलर्स की ओपन मार्केट से, उसको समझे कि थोड़ा स्लो डाउन कर दिया है। इससे प्रेशर रुपी पे नहीं पड़ेगा और डिप्रिसिएशन नहीं होगी रुपी की, और मुस्तहकम रहेगा डॉलर और पाक रुपी की पैरिटी इंशाल्लाह। एक और खबर है, SECP को PSX की निगरानी की टेक्नोलॉजी तक रसाई हासिल होगी। ये इनका आपस में एक मुआहिदा टाइप का हुआ है। उससे ये होगा कि मार्केट की मजबूती और मजीद बढ़ जाएगी। मैं स्क्रीनशॉट इसका लगा देता हूँ, आप इंशाल्लाह इसको पढ़ लीजिएगा। पाकिस्तान ने अगस्त में $680 मिलियन की बैरूनी माली माउनत हासिल की। पाकिस्तान ने अगस्त 2025 में मुख्तलिफ मालियाती ज़राए से $679.79 मिलियन की बैरूनी माली माउनत हासिल की, जो पिछले महीने से 2.1% कम और पिछले साल के इसी महीने से 151.30% ज़्यादा है। बहुत अच्छी बात है माशाल्लाह से।
دوستوں 5 بڑے اچھے سٹاکس میں آپ کے لیے، 4 تو رننگ سٹاک ہے اور ایک سٹاک جو ہے سائیڈ بورڈ آئٹم ہے، سائیڈ بورڈ سٹاک ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے رزلٹ آج اناؤنس ہوئے ہیں اور رزلٹ کے بارے میں ڈسکس کرتا ہوں اور اس کے بارے میں بھی بتاتا ہوں، اس کے ٹارگٹ پرائس بھی بتاؤں گا اور جو ٹوٹل 5 یعنی کہ سٹاکس ہیں ان کے بھی ٹارگٹ پرائسز بتاتا ہوں۔ یہ یاد رکھیں کہ نہ بائی کی کال ہے نہ سیل کی کال ہے، میرا دھیان ہے شیئر میں کرتا ہوں۔ آپ کائنڈلی اپنا ہوم ورک ریسرچ خود کریں، اپنی گارنٹی پہ کام کریں، میرے کہنے سے نہ کریں، بس صرف میرا ایک دھیان آپ کو سنانا ہے، وہ آپ سن لیں کائنڈلی۔ ایک سٹاک ہے UDPL، یونائٹڈ ڈسٹریبیوٹر۔ یہ انہوں نے پورے سال کا 25.61 روپے کی EPS شو کی ہے 2025 کی جون 30 اینڈ تک کی، اور پچھلے سال جو 2024 کی پورے سال کی تھی جون 30 2024 تک کی 10.28 روپے۔ اس میں ایک خاص بات یہ ہے کہ ان کے ادر انکم میں کافی اضافہ ہوا ہے، جو کہ 1,37,74,00,000 روپے ان کو ادر انکم ملی ہے، جس کی وجہ سے ان کی یہ EPS کافی بڑا ہے۔ اور ابھی انہوں نے ایک مٹیریل انفارمیشن بھی شیئر کیا ہے۔ UDPL نے PSX کو لکھا تھا سپٹمبر 23 کو، آج سپٹمبر 26 ہے، انہوں نے لکھا تھا کہ ہمیں ایک دوسری کمپنی سے، میں آپ کو شیئر بھی کر دوں گا ان کے مٹیریل انفارمیشن، ان کو USD $6 ملین ملے ہیں، اور یہ ان کے اب جو یہ اکاؤنٹس نئے شو کریں گے، اپنا پہلا کوارٹر شو کریں گے 30 سپٹمبر 2025 کو جو اینڈ ہوگا، اس میں یہ شامل کریں گے $6 ملین کی جو ان کے پاس پیمنٹ آئی ہے، اس سے ان کی کافی EPS جو ہے نا پہلے کوارٹر کی بہت اچھی آ سکتی ہے۔ اس میں میرے حساب سے اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں 45 دن کے لیے، 45 ڈیز کے لیے، آپ کو اللہ کے حکم سے 160 سے 170 روپے کا ریٹ مل سکتا ہے UDPL۔ دوستو DG خان سیمنٹ، اس کے ریٹ کو ٹارگٹ کو ہم ریوائز کر دیتے ہیں کیونکہ آج 274 روپے کا اس کا ہائی لگا ہے، 262.50 روپے پر بریک لیا ہے مارکیٹ نے، تو اس کی قیمت تھی ابھی ہے، بلکہ اس کے اگر یہ 275 کا میں نے ٹارگٹ پرائس دیا تھا، اب اس کے فریش ٹارگٹ میں بتانے لگا ہوں 45 دن کے لیے، انشاءاللہ آپ کو 310 روپے کے ریٹ مل سکتے ہیں 45 ڈیز میں DG خان سیمنٹ اللہ کے حکم سے۔ حبیب بینک لمیٹڈ HBL 273.48 روپے، ماشاءاللہ سے لائم لائٹ میں ہے، بہت اس میں انویسٹروں کی انسٹیٹیوشن کا انٹرسٹ ہے بہت زیادہ۔ اس کے 45 ڈیز کے لیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میری یہ باتیں اپنے دربار میں قبول فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ آپ کو ریٹ 315 سے 320 روپے کا حبیب بینک کا 45 ڈیز میں مل سکتا ہے۔ پاکستان آئل فیلڈز لمیٹڈ تیسرا سٹاک ہے، یہ انشاءاللہ تیسرا تو نہیں بلکہ چوتھا سٹاک ہے، فورتھ سٹاک ہے۔ 701.10 پہ سسپینڈ ہوا ہے، بریک لیا ہے 8.51 روپے پلس 2,52,000 شیئرز کا کام ہوا ہے۔ اس کے 45 ڈیز کی قیمت انشاءاللہ 875 روپے آپ کو ملیں گے اللہ کے حکم سے، 875 پول۔ فوجی فرٹیلائزر کمپنی، یہ انشاءاللہ 45 ڈیز کے لیے انویسٹڈ رہیں گے، اس میں 451 روپے 10 پیسے کی اس وقت قیمت ہے، اس کی بریک لیا ہے اس نے 8.92 پلس 45 ڈیز میں فوجی فرٹیلائزر کمپنی کا آپ کو انشاءاللہ 575 روپے کا ریٹ مل سکتا ہے اللہ کے حکم سے۔ اینگرو ہولڈنگز لمیٹڈ لاسٹ سٹاک ہے، 251 پہ سسپینڈ ہوا ہے 5.15 پلس 45 ڈیز کا اس کا ٹارگٹ آپ کو اللہ کے حکم سے 300 روپے کا حاصل ہو سکتا ہے۔ اینگرو ہولڈنگز لمیٹڈ۔ میں ممریز خان، میں آپ کو دعا دے سکتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں قرض مر سے بچا کے رکھے، اللہ تعالیٰ آپ پر ہم پر سلامتی رکھے، آمین۔ اللہ تعالیٰ فائدوں سے نوازے، نقصانات سے بچائے، حادثات سے بچائے، آمین ثم آمین۔ بیسٹ آف لک، بیسٹ ریگارڈز، السلام علیکم اینڈ اللہ حافظ۔